अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी जनाब, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से हों और खुश होंगे। मैं हूँ ईमान और मैं आपकी खिदमत में कहानियाँ लेके आती रहती हूँ। आज भी उसी गर्ज से आपकी खिदमत में हाजिर। कहानी को आखिर तक लाजमी सुनिए। चलते हैं कहानी की तरफ। एक छोटे से गांव के किनारे एक पुरस्कार खस्ता हाल मकान था। के बारे में मशहूर था कि वहाँ रात गुजारने वाला कभी जिंदा नहीं बचता। चार दोस्त फरहान, अदील, हिना और सबा एक रात इस मकान की हकीकत जानने का फैसला करते हैं। इनके साथ फरहान का वफादार कुत्ता टूनी भी होता है और सबा की शरारती बिल्ली लूसी भी होती है। ये ग्रुप इस मकान के बारे में गांव के बड़ों से सुन चुके होते हैं। कई साल पहले एक खानदान यहाँ रहता था, लेकिन एक हादसे के बाद सब अफराद पुरस्कार हालात में मर गए। मकान के बीच में रखा हुआ बिस्तर बदनाम हो चुका था, क्योंकि कहा जाता था कि वही उन अमवात की असल वजह है। लोगों का मानना था कि इस बिस्तर पर शैतानी कुव्वतों का कब्जा है। फरहान ने कहा, हमें ये राज जानना होगा कि आखिर बिस्तर के साथ ऐसा क्या मसला है। अगर ये महज एक कहानी है तो हमें सबको बताना होगा, ताकि वो बिला वजह डरे ही ना। और अगर ये सच है तो हमें इसके बारे में कुछ करना होगा। अदील ने हिना और सबा को कायल किया कि ये एक महम जोई होगी और इन्हें अपनी बहादुरी साबित करने का मौका मिलेगा। चनाचे शाम ढलती ही वो मकान की तरफ रवाना हुए। मकान के अंदर दाखिल होते ही ठंडी हवा के झोंके ने इनका इस्तकबाल किया। अंदर का माहौल सर्द और अजीब था। दीवारों पर पुराने खून के धब्बे थे और कमरे के बीचों बीच एक पुराना बिस्तर पड़ा था, जिस पर गर्द जमी हुई थी। ये है वो बदनाम जमाना बिस्तर, फरहान ने कहा। अदील ने हंसते हुए कहा, क्या ये बिस्तर हमें मार देगा? मजाक लग रहा है। लेकिन हिना ने सरगोशी में कहा, ये जगह कुछ अजीब सी लग रही है, हमें मोहतात रहना चाहिए। टॉमी ने अचानक घबराना शुरू कर दिया, जैसे वो किसी अनदेखी मखलूक को देख रहा हो। लूसी भी यार मामूली तौर पर पुरसकून हो गई और बिस्तर के करीब जाकर जोर जोर से मियाऊं करने लगी। रात के पहले प्रहर सबने हंसी मजाक में वक्त गुजारा, लेकिन जैसे ही रात गहरी होती गई, मकान का माहौल बदलने लगा। इन्होंने बिस्तर पर लेटने का फैसला किया और कहा, शायद ये सब सिर्फ एक अफसाना है। जैसे ही वो बिस्तर पर लेटी, कमरे का दर्जा हरारत अचानक गिर गया। हिना ने चीख कर कहा कि मुझे कोई पकड़ रहा है। यहाँ बिस्तर के नीचे से खून रसने लगा और हिना की आंखें खौफ से बड़ी हो गई। अदील ने इसे बिस्तर से खींचने की कोशिश की, लेकिन एक गैर मरई ताकत ने इसे जकड़ रखा था। ये क्या हो रहा है? सबा ने चीख कर कहा। टॉमी ने बिस्तर के नीचे जोर से भौंकना शुरू कर दिया और लूसी ने बिस्तर के सिरे पर पंजे मारना शुरू कर दिए। अचानक बिस्तर की चादर खुद ब खुद उठने लगी और एक खून आलूद साया नमकदार। इस साये ने एक गहरी और भारी आवाज में कहा, ये बिस्तर मेरा है, यहाँ से चले जाओ, वरना तुम सब मौत की घाट उतारे जाओ। साये की आवाज सुनकर सब खौफ से जम गए। फरहान ने हिना को बचाने के लिए बिस्तर की तरफ दौड़ लगाई, लेकिन इसके करीब पहुंचते ही बिस्तर हिलने लगा, जैसे इसके अंदर कोई जान हो। अदील ने हिना का हाथ पकड़कर इसे खींचने की कोशिश की, लेकिन जैसे ही इसने जोर लगाया, साये ने गुस्से से चीखते हुए इसे पीछे धकेल दिया। हमें यहाँ से फौरन निकलना होगा, सबा ने रोते हुए कहा। लेकिन अदील ने फैसला किया कि वो हिना को इस शैतानी बिस्तर के चुंगल से आजाद करके रहेगा। ये हमें काबू नहीं कर सकता, हमें साथ रहना होगा, अदील ने जोर से कहा। टॉमी ने अचानक खून आलूद साये की तरफ भौंकना शुरू कर दिया। लूसी, जो आमतौर पर शरारती होती थी, गैर मामूली तौर पर बिस्तर के करीब चढ़ गई।
اور اپنے پنجے سائے کی طرف مارنے لگی۔ سایہ دونوں جانوروں پر زور سے چیخا، لیکن اسی لمحے عدیل نے ہینا کو پوری طاقت سے بستر سے کھینچ کر نیچے گرا دیا۔ جیسے ہی ہینا آزاد ہوئی، بستر نے زور سے لرزنا شروع کر دیا۔ کمرے کی دیواروں سے خون بہنے لگا اور سایہ اور بھی خوفناک ہو گئی۔ ہمیں جلدی کرنا ہوگا، یہ سب کو مار ڈالے گا، فرحان چیخا۔ عدیل نے سب کو دروازے کی طرف دھکیلنا شروع کر دیا، لیکن سائے نے زور سے ایک دھماکہ کیا اور عدیل زمین پر گر گیا۔ سایہ اس کے جسم کے گرد لپٹ گیا اور اس کی چیخیں کمرے میں گونجنے لگی۔ عدیل، ہینا اور صبا نے چیخ کر کہا، لیکن وہ بے بس تھی۔ سایہ عدیل کو کھینچتے ہوئے بستر کے اندر لے گیا اور اس کا جسم وہاں سے غائب ہو گیا۔ بستر کی چادر خون میں بھیگ گئی اور کمرے میں ایک خوفناک خاموشی چھا گئی۔ فرحان نے جان لیا کہ اگر وہ رکے تو ان سب کی موت ہوگی۔ اس نے سب کو کھینچ کر باہر نکالا۔ ٹومی اور لوسی بھی ان کے پیچھے دوڑتے ہوئے مکان سے نکلے۔ گھر سے باہر آتے ہی مکان کے دروازے خود بخود بند ہو گئے اور اندر سے زور زور کے دھماکے خیز آوازیں آنے لگی۔ سب نے دور بھاگ کر گاؤں کی طرف رخ کیا۔ راستے میں خاموشی اور عدیل کا نقصان، سب کے دل عدیل کے نقصان پر ٹوٹ گئے تھے۔ ہینا اور صبا مسلسل روتی جا رہی تھی اور فرحان نے قسم کھائی کہ وہ اس بستر کی حقیقت جان کر رہے تاکہ عدیل کی موت بے معنی نہ ہو۔ خونی بستر کا راز ہی رہا۔ رات کے اس خوفناک واقعے کے بعد سب نے عہد کیا کہ وہ دوبارہ کبھی اس مکان کے قریب نہیں جائیں گے، لیکن ان کے ذہن میں یہ سوال ہمیشہ کے لیے رہ گیا، کیا وہ سایہ واقعی بستر کا محافظ تھا؟ اس کے پیچھے کوئی اور شیطانی راز تھا؟ فرحان نے ایک دن سب کو بتایا، عدیل ہمیں چھوڑ کر چلا گیا، لیکن ہمیں اس کے لیے اس مکان کی حقیقت پتہ چلانی ہوگی۔ ہینا اور صبا نے اسے روکنے کی کوشش کی، لیکن فرحان نے ان سے وعدہ لیا کہ وہ ایک دن اس بستر کی لعنت ختم کر کے ہی رہے گا۔ یہ کہانی ختم نہیں ہوئی۔ گاؤں کے لوگ آج بھی اس مکان کو دور سے دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ رات کے وقت وہاں سے چیخوں کی آوازیں آتی ہیں۔ بستر کا راز اب بھی دفن ہے اور شاید ایک دن کوئی اور گروپ اس شیطانی بستر کا سامنا کرے گا اور اس کا راز سب تک فاش کر دے گا اور اس شیطانی عفریت سے سب کو نجات دلائے گا۔ مزید ایسی کہانیاں سننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میرے ساتھ بنے رہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔